बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लाम और इंसान सीरीज के एक और प्रोग्राम के साथ आपका मेजबान रियाज खान। आज जिस मौजू पर हमें बात करना है वो यकीनन आपको बहुत अच्छा लगेगा, इस हवाले से कि एक ऐसा फरीजा है जो हम सब सर अंजाम देते हैं, लेकिन इसमें बहुत सी रुकावटें भी आती हैं, यानी इस्लाम और पसंद की शादी। आज का हमारा ये मौजू, और इस मौजू पर हमारे सवालात के जवाबात के साथ मौजूद हैं हजरत अल्लामा हाफिज मोहम्मद शफात रसूल। अल्लामा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लामा साहब, शादी की जब बात आती है तो फौरन ज़हन में एक खूबसूरत सा तस्वीर आता है कि शादी अपनी बीवी का एक ताल्लुक और उसके बाद नस्ल इंसानी की तरवीज, नस्ल इंसानी का बढ़ना। लेकिन इस्लाम शादी के हवाले से हमें क्या हुकूक देता है और क्या हमारे फराइज हैं और हमें क्या हुक्म देता है? इंसानी जिंदगी के तमाम मामलात में जितनी अहमियत शादी के मामले को है, शायद किसी और मामले को नहीं। पहली बात तो ये है कि इंसान की तकमील, उसके ज़हन की, उसके जज्बात की तकमील अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शादी में, निकाह में रख दी है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान मुबारक से इसकी अहमियत वाज़ेह होती है। कि एक सहाबी ने कहा, या रसूलल्लाह, मैं अल्लाह को राजी करने के लिए सारी जिंदगी मस्जिद में बैठ के इबादत करना चाहता हूं, शादी नहीं करना चाहता। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर नापसंदीदगी का इजहार फरमाते हुए फरमाया, क्या तुम मुझसे भी ज्यादा अल्लाह को राजी करने वाले हो? क्या तुम मुझसे भी ज्यादा अल्लाह के मुती हो? शादी करो। और जिंदगी की तकमील शादी में है। और फिर इख्तिताम पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फमन अन्निकाह मिन सुन्नती फमन रागिब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, कि निकाह मेरी सुन्नत है, जो इससे मुंह मोड़ेगा वो मुझसे नहीं है। इस्लाम में शादी एक तो इंसान की एक उम्र की जो तभी तकाज़े और जरूरतें होती हैं उसकी तकमील का एक जरिया है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो शादी है, ये जो निकाह है, ये तुम्हारे लिए जिंदगी को ताहिर और मुताहिर बनाती है, ये तुम्हारी जिंदगी को पाकीज़ा बनाती है, ये तुम्हारी जिंदगी को साफ बनाती है। यानी शादी से आधी सफाई तुम्हारी जिंदगी में आती है। बाकी अगर तुम अपनी नजरों को झुका के रखो और अपने इरादों पर काबू रखो तो माशरा कभी भी फिस्क फजूर और गुनाह के रास्ते पर नहीं जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान कि जाओ तुम शादी करो और अपना वक्त अपनी बीवी को दो। और एक और हदीस में एक साहबी मस्जिद में बैठे रात देर तक इबादत कर रहे थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तू शादीशुदा हो? उसने कहा, या रसूलल्लाह शादीशुदा हूं। फरमाया, बीवी है? कहा बीवी है। मैं जाओ, इस नफल इबादत से बेहतर है कि तुम अपनी बीवी के साथ बैठो। एक तो इंसान की ज़हनी, जिस्मानी और रूहानी तस्कीन और तकमील अल्लाह ने और कुरान में और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी में करार दी है। और नंबर 2, इसकी अहमियत इंसानी माशरे में इस तरह है कि इंसान अव्वल हजरत आदम को अल्लाह ने मिट्टी से पैदा किया, उनसे हजरत हव्वा को उनकी पसली से पैदा किया, फिर उसके बाद नस्ल इंसानी का जो बका है, नस्ल इंसानी का जो तहफ़्फ़ुज़ है और नस्ल इंसानी का चलना, वो शादी के साथ है। लिहाजा इंसानी नस्ल के बका के लिए भी शादी जिंदगी का एक जरूरी और एक अहम हिस्सा है। और तीसरी बात यह है कि मैंने जिस तरह आपसे बताया कि जिंदगी के बेशुमार मामलात में जितनी अहमियत शादी के मामले को है और मामले को नहीं है, इसलिए कि ये सिर्फ एक ज़हनी या जिस्मानी तस्कीन ही नहीं है, बल्कि इस तस्कीन के नतीजे में अल्लाह ताला औलाद देता है और फिर उस औलाद की तालीम, उस औलाद की तरबियत माँ बाप ने करनी होती है। तो गोया शादी इंसान की ज़हनी, इंसान की जिस्मानी और नस्ल इंसान की बका की खातिर और इंसान की अच्छी तरबियत के लिए जरूरी है। इन 4 उमूर के लिए शादी जरूरी है और ये इसका पस मंजर है। तो इस पस मंजर में आप शादी को देखेंगे तो फिर जरूरी है कि आप एक अच्छी नस्ल पैदा करना चाहते हैं,
ایک اچھی تربیت یافتہ قوم پیدا کرنا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ ماں باپ دونوں کا آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہو، آپس میں تفاہم ہو، آپس میں معاملہ فہمی ہو، ایک دوسرے کو پسند کرتے ہوں، تبھی انہیں مینٹلی سکون ملے گا نا، تبھی ان کی کوکھ سے پیدا ہونے والی اولاد اس کی اچھی تربیت ہوگی۔ اور اگر شادی کسی اور کی پسند سے ہو اور نتیجہ پھر کیا ہوگا کہ بچے پیدا ہوں گے، یا تو وہ شادی اپنی تکمیل کے مراحل تک ہی نہیں جائے گی، اور اگر طلاق ہو جاتی ہے تو طلاق کی صورت میں جو نسل، جو بچے ہیں وہ لاوارث یا باپ کے بغیر پلیں گے یا ماں کے بغیر پلیں گے، یہ آنے والی نسل پر ظلم ہے۔ اور اگر طلاق نہیں ہوتی تو گھروں میں جھگڑے ہوتے ہیں، اور اس جھگڑوں کے ماحول میں پروان چلنے والی جو نسل ہے وہ آگے جا کے نہ ایک اچھا خاندان پیدا کر سکتی ہے نہ ایک اچھا قوم پیدا کر سکتی ہے۔ اس لیے قرآن نے اس فلسفے کی بنیاد پر اس بات کی اجازت دی ہے کہ پسند سے شادی کی جائے۔ علامہ صاحب، ہم پسند کی شادی کی ضرور بات کریں گے کیونکہ یہ بڑا خوبصورت بات ہے اور اس بات کو ہمارے بہت سارے لوگ جو ہے وہ سننا چاہ رہے ہیں اس وقت۔ لیکن میں آپ سے پہلے یہ پوچھنا چاہوں گا علامہ صاحب کہ مختلف ادیان میں شادی کے حوالے سے مختلف رجحانات ہیں۔ اسلام شادی کی طرف راغب کرتا ہے، کچھ لوگ ہیں جو جوگی بن جاتے ہیں، جو دنیا کو چھوڑ دیتے ہیں، جو شادی کی طرف نہیں آنا چاہتے، وہ صرف اپنے طریقے کار کے تحت وہ عبادت کرنا چاہتے ہیں۔ مختلف ادیان میں مختلف اذکار ہیں اس حوالے سے۔ اسلام کیوں زور دیتا ہے اور کس حد تک زور دیتا ہے شادی کے حوالے سے کہ شادی کرنا چاہیے اور ترک دنیا نہیں کرنا چاہیے؟ آپ کی اس سوال کے دو حصے ہیں۔ ایک حصے کا جواب تو میں پہلے آپ کو دے چکا ہوں کہ اسلام کیوں شادی کو ضروری قرار دیتا ہے۔ اب رہی یہ بات کہ کیا شادی چھوڑ کے ترک دنیا کر کے اللہ کو راضی کیا جا سکتا ہے یا اس کے علاوہ بھی کوئی راستہ ہے رب کو راضی کرنے کا؟ جی تو اس کا جواب بھی میں نے دیا آپ کو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے کہا، اس نے کہا یا رسول اللہ میں اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہوں اور شادی نہیں کرنا چاہتا۔ آپ نے فرمایا تم مجھ سے زیادہ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو، تم مجھ سے زیادہ اللہ کے مطیع ہو، تم مجھ سے زیادہ اللہ کے بندے ہو۔ جب میں نے شادی کی ہے اور میں نے ازدواجی زندگی گزار رہا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ رب کو راضی کرنے کے لیے شادی کا ترک کرنا یا ترک دنیا کرنا یہ نہیں ہے۔ اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ تم نے اگر رب کو راضی کرنا ہے تو رب کو راضی کرنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ تم مخلوق کے ساتھ جڑ کے رہو۔ قرآن پاک میں یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، اے ایمان والو آمنوا اصبروا، صبر کے ساتھ زندگی گزارو، صبر کی تلقین کرو، زندگی میں مشکلات ہیں۔ میں جہاں تک میرا میل جول ہے بڑے بڑے صاحب ثروت لوگوں کے ساتھ بھی میرا اٹھنا بیٹھنا ہے، سیاسی عہدوں پر بھی بڑے بڑے لوگ ان سے میرا اٹھنا بیٹھنا ہے، میں نے فقراء غریب لوگوں کے ساتھ بھی میرا اٹھنا بیٹھنا ہے۔ مشکلات تو ہر جگہ ہیں لیکن نوعیت مختلف ہوتی ہے مشکلات کی، پریشانی ہر جگہ ہے لیکن اس کی شکل مختلف ہوتی ہے۔ اس لیے فرمایا ایمان کے ساتھ اور صبر کے ساتھ زندگی گزارو، اور آگے فرمایا ورابطوا، ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کے زندگی گزارو۔ کہ تنہائی کی زندگی، یہ خلوت کی زندگی، یہ ترک دنیا کی زندگی، اسلام اس کو اللہ کی رضا کا راستہ نہیں بتاتا۔ علامہ صاحب، ایک بات تو یہ طے ہوئی کہ اسلام چاہتا ہے اور اسلام حکم دیتا ہے کہ شادی